आज प्रोग्राम में बात करेंगे रावलपिंडी में जनरल हेडक्वार्टर्स में आर्मी चीफ जनरल राहील शरीफ की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का इजलास में हस्ब रिवायत मुल्क की अंदरूनी और बैरूनी सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लिया गया। बैरूनी सिक्योरिटी के हवाले से अफगानिस्तान की सूरत हाल पर खास तौर पर गौर किया गया और मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की जानिब से निहत्ते कश्मीरी नौजवानों के कत्ल और उन पर तशद्दुद की मजम्मत भी की गई। ISPR की ही अगर बात करें तो कल डायरेक्टर जनरल आसिम बाजवा ने ट्विटर पर पैगाम के जरिए इस बात की वजाहत की थी कि मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में मूव ऑन पाकिस्तान पार्टी की जानिब से लगाए गए बैनर्स का फौज के किसी भी इदारे से कोई ताल्लुक नहीं। पीपल्स पार्टी के सेनेटर एतजाज एहसन, जिन्होंने कल हुकूमत पर खुद ही बैनर्स लगवाने का इल्जाम लगाया था, आज बोले कि जब DG ISPR ने वजाहत कर दी है तो अब चौधरी निसार को मूव ऑन पार्टी के लीडर्स को गिरफ्तार करने में क्या कबाहत है। और आखिर में बात करेंगे अफगानिस्तान की, जहां दौरा करते हुए अमरीकी सेक्रेटरी दिफा एश्टन कार्टर ने कहा है कि अमेरिका अफगानिस्तान के साथ मिलकर तालिबान का मुकाबला करेगा। साथ ही कुछ बात करेंगे अफगानिस्तान में अमेरिका के साबिक सफीर ज़ालमे खलीलजाद की, जिन्होंने कांग्रेस की हाउस कमेटी ऑन फॉरेन अफेयर्स को ब्रीफिंग देते हुए इल्जाम लगाया है कि अफगानिस्तान में तमाम मसाइल की सबसे बड़ी वजह पाकिस्तान है। बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूँ गुलमीने सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, ये डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। इस्तदा आपसे यही मैं बार बार करता हूँ कि जैसे ही आपको वो कहते हैं कि आपको हम थ्रू कर रहे हैं तो आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा कनेक्ट होते ही अपनी बात का आगाज़ कर दीजिए और उसी मौजू तक महदूद रहिए जो ज़ेर बहस हो। फेसबुक, ट्विटर और ईमेल के जरिए भी आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोल-बोल-पाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं तो हमारा ट्विटर ID है बोल-बोल-पाकिस्तान_ एंड बोल-बोल-पाकिस्तान@donnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। गुलमीने, मैं इंतहाई दियानतदारी से बहुत डरते डरते, मैं क्योंकि गलत मतलब भी लिया जा सकता है, लेकिन यू आर अ जेन्युइन फैन ऑफ चौधरी एतजाज। एब्सोल्युटली, मतलब कोई शक की बात नहीं है नुसरत साहब, बिल्कुल आपका इल्जाम दुरुस्त है। मैं बहुत एतजाज साहब जो है वो ऐसी बात कर जाते हैं, एक तो बड़े जबरदस्त लॉयर है वो, दूसरा ये कि वो उन्होंने इतना मजेदार कोई ना कोई पॉइंट उठा देते हैं कि फिर अब मतलब अच्छा, आपको एक बात पता है कि वो मेरे बहुत जी आप अक्सर इस बात का जिक्र करते हैं नुसरत साहब। अब मैं इंतहाई संजीदगी से सोच रहा हूँ, एतजाज साहब जो है वो एक बहुत ब्रिलियंट लॉयर है, आप खुद आपने बात की तो उन्होंने ऐसा सवाल उठाया कि मैं उस पे मतलब क्यों ना डालूं मैं अपनी हेडलाइन में वो सुन। मैं ये कोशिश कर रहा हूँ, मैं अब सोच रहा हूँ आपकी अकीदत, आपकी एहतराम, आपकी फैनपन की इंटेंसिटी से मुतासिर होकर मैं सोच रहा हूँ शेमलेस फैन गर्लिंग कि मैं किसी तरह जो है बहला फुसला कर जिद करके बहस मुबाहिसा करके चौधरी साहब को इस बात पे कायल कर दूं कि वो कम से कम महीने में एक मरतबा इस सीट पे बैठ जाएगा। नहीं तो आप कहाँ जाएंगे? नहीं, मैं मतलब चलो मुझे ऑफ मिल जाए करेगा बीच में बिठा देते हैं तो वो आप उनके साथ बैठ के आपने वैसे उनके नुसरत साहब 1-on-1 इंटरव्यू देखे हैं, इतने जबरदस्त इंटरव्यू होता है वो, इतना मजा आता है चौधरी एतजाज एहसन साहब जब कहीं ना कहीं बैठे होते हैं। लेकिन मैं तो आपको हर महीने बताए ना, मुझे इस बात का इख्तियार है ना कि मैं हेडलाइन अपनी मर्जी से बनाऊं, बिल्कुल मुकम्मल 100% आजादी है। तो बस इंटरेस्टिंग बात करते हैं ना एतजाज एहसन साहब, इतनी अच्छी बात कर जाते हैं एतजाज एहसन साहब कि वो जरूरी होता है कि उसको नुस्खा, लेकिन मुझे इतना हक तो है क्या नहीं तो आप कि मैं उसपे रिकॉर्ड करवा खालिसतन सहाफियाना नुक्ता नजर से कुछ कीड़े निकाल उन्होंने क्या सवाल गलत है। एतजाज साहब ये कह रहे हैं, कल DG साहब की ट्वीट आ गई, क्लियरली उन्होंने कह दिया कि जी फौज के किसी भी इदारे का कोई ताल्लुक नहीं है इन पोस्टर्स के लगाए जाने से, तो फिर क्यों नहीं अभी तक इस्लामाबाद की इंतजामिया ने एक्शन लिया उस पार्टी के खिलाफ, जिनका नाम है, नंबर लिखा हुआ है जिनका पोस्टर के नीचे, मूव ऑन पाकिस्तान। क्या है इंतखाबी निशान? ऑस्ट्रिच, शुतुरमुर्ग। ठीक, यस एब्सोल्युटली। तो उनको क्यों नहीं उठाते? उनका नंबर भी है। बार बार मुतालिबा कौन कर रहा है? एक सियासी जमात। नहीं, क्या किस चीज का? उनको गिरफ्तार करने का एतजाज है, पकड़ ले उनको। एतजाज साहब कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेनेटर एतजाज एहसन, खुद साबिक वजीर दाखिला रहे हैं। यस बिल्कुल। आजकल वजीर दाखिला कौन है? चौधरी एतजाज निसार साहब। उनके साथ इनके कैसे ताल्लुकात हैं? बहुत बुरे आजकल तो। ठीक। अब
चौधरी निसार अली खान को आप भोला आदमी समझती हैं? बिल्कुल बिल्कुल भी वो इनके बहकावे में आएंगे? नहीं, लेकिन वो तो जब चौधरी एतजाज एहसन ये मुतालबा दोहराते चले जाएंगे, तो वो कभी नहीं करेंगे, आप तो वो 100 मरतबा सोचेंगे कि साखी ने कुछ मिला न लेकिन दिया हो। चौधरी निसार साहब जो है वो एक सच्चे आदमी है और एक ऑनेस्ट इंसान है ना, तो अगर उनका मुतालबा ठीक होगा तो शायद उसको कंसिडर कर लें, क्योंकि वो यही कहा जाता है ना उनकी इंटेग्रिटी बहुत अच्छी है और वो बाय द बुक चलते हैं, और बाय द बुक अगर वो चलते हैं तो फिर उनको अभी तक कोई ना कोई एक्शन तो लेना अल्लाह बाय द बुक चले, बाय द बुक चले। उन्होंने बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वहाँ उन्होंने ऐलान किया कि पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा आर्टिकल 6 आइन का इस्तेमाल होगा। तो हाँ, किसी ठीक है, क्या होगा? आर्टिकल 6 इस्तेमाल होगा। हालांकि ये वो 7 लाख फिल्म एक बनी थी, उसमें 7 लाख रुपए थे, उसमें कहा जाता था कि ये रुपए आप गिन सकते हैं, खर्च नहीं कर सकते। ठीक है। तो पाकिस्तान के आइन में जो आर्टिकल 6 है इसको आप पढ़ सकते हैं, कोट कर सकते हैं, इस्तेमाल नहीं कर सकते। मूव ऑन वालों पे तो लगाया जा सकता है। बहरहाल जब किया तो नन अदर देन आसिफ अली जरदारी ने कैसी हलाशेरी और क्या शाबाश दी थी। वो है क्लिप, मेरे ख्याल में हमारे पास है, होगा चला देते। बिल्ला आके हमेशा दूध पी जाता है और आज एक बिल्ला फंसा हुआ है और वो पंजे नोच रहा है और कह रहा है कि जी अगर मुझसे कसूर हुआ तो मुझे माफ कर दो। सवाल ये है कि पहले तो उस बिल्ले को छोड़ना नहीं है। हमने नहीं कहा था बिल्ले को वापस आओ, अब आया है बिल्ला तो कानून पूछेगा उससे, और एक दफा बिल्ला ना सही चूहा पकड़ अब ये कि कानून पूछेगा उसे। कानून ने आज, मैंने जानबूझकर नवाए वक्त की ये निकाली है क्योंकि इनकी जरा हेडलाइन मजे की थी, अच्छा चले, और तस्वीर भी, हाँ और उसमें ये है कि वो तो चले गए हैं मुल्क से बाहर, हाँ अब अदालत जो है वो जो स्पेशल कोर्ट बना हुआ है उसने वजारत दाखिला को हुक्म दिया था कि चूंकि मुशर्रफ इश्तहारी मुल्जिम है, वांटेड, लिहाजा अब उनकी जायदाद वगैरह की तफसीलात मालूम की जाए। तो अच्छा चले, तो वो वजारत दाखिला ओके यू राइट जो रात को इमरजेंसी में इजलास करके अयान अली को दोबारा ECL पे इतनी इफेक्टिव है, जहां तक हाथ पहुंचे वहां तो हाथ मार देना, वजारत दाखिला बहुत इफेक्टिव है ना, तो फैसलाबाद तक तो पहुंचेगा। उसके उन्होंने कहा कि जी वो सॉरी वो हम नहीं कले, तो उन्होंने कहा कि अदालत बहुत बरहम है। साहब मूव ऑन पार्टी के जो भी होंगे वो सदर, वो तो नहीं भाग रहे ना कहीं, उनको बीबी इस वाक़े के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से किसी बिल्ले को पकड़ने तो दूर की बात है, मूव ऑन पार्टी के शुतुरमुर्ग भी पकड़ने की हिम्मत बहादुर शाह जफर के वुज़रा में नहीं रही। नहीं मगर उससे साहब एक ट्वीट ने तो हिम्मत दे दी, ट्वीट ने हिम्मत भी दी होगी उन लोगों को कि अब तो पकड़ा जा सकता है ना, यही व्हाट वाज स्टॉपिंग। अरे बीबी कोई बात नहीं, बात यह है कि अगर कोई शख्स इसके बारे में इतना ही है जो काम करने के होते हैं हुकूमतों के, बात यह मैं इसीलिए मैं आपसे कहता हूं कि ये बयानबाजी पे खुश ना हो जाया कीजिए। मैंने कल आपको बताया बाकायदा ये रजिस्टर्ड जमात है, हाँ बिल्कुल ठीक है साहब। अब बात यह है कि आप सीधा साधा कोई नहीं, कोई भी अल्लाह का नेक बंदा इलेक्शन कमीशन जाता और कहता कि जी ये जमात ने ये पोस्टर्स लगवाए हैं, आइन की खिलाफ वर्जी की है, इसको डी नोटिफाई किया जाए। लेकिन इलेक्शन कमीशन आज सुप्रीम कोर्ट बरहम, उन्होंने कहा साहब आप क्या करते हैं यार, जो काम आपके करने के हैं 19 तारीख को होगा वो आपने किए नहीं है, तो खाली अपोजिशन हो या हुकूमत हो, और मैं हुकूमत ज्यादा जिम्मेदार इसलिए कि अपोजिशन ने तो भाई कोई चले इतना तो माने ना साहब के, और अगर एतजाज एहसन साहब पॉइंट स्कोरिंग ज्यादा अच्छी करते हैं, सबसे ज्यादा अच्छी करते हैं वो, मैं तो हमेशा कहता हूं, लेकिन वो और उनका नुक्ता ठीक होता है कोई ना कोई, एटलीस्ट ऑन प्रिंसिपल। मेरी बात नहीं आप समझ रही हो, लेकिन मेरी वो मदद नहीं करता ना। एक बिग पिक्चर में हमने जो बैठ को डिस्कस करके बात को आगे ले जाना है, और आप यकीन माने कि अगर चौधरी एतजाज एहसन ये मुतालबा करेंगे तो चौधरी निसार ये सोचने पर मजबूर होंगे कि साकी ने कुछ मिला न दिया हो, और बिल्ला और बिल्ले के फिर कॉन्सिक्वेंसेस
وہ سارے یوں دماغ میں گھوم جائیں گے اور سر چکرانا شروع ہو جائے گا. ٹھیک ہے. دوسری بات جیسے حکومت کو کرنے کی ہے، میں کتنے دنوں سے بل بلا رہا ہوں کہ پی پی او ختم ہو گیا. بالکل. وہ جو غیر معمولی اختیارات دیے گئے تھے، اس کے نتیجے میں کیا ہو رہا ہے؟ صوبہ سندھ میں حکومت کس کی ہے؟ پیپلز پارٹی کی، اعتزاز صاحب کی جماعت کی. بالکل. وہاں پہ کل مسئلہ ہو رہا تھا ایم کیو ایم کا کہ جی گمشدگی ہمارا کارکن اظہار، یہ وہ ٹک ٹک. آج لاڑکانہ اسد کھرل، اس کو پکڑنے گئے، اربوں کی کرپشن. وہ رینجرز کے جو لوگ گئے تھے ان کے خلاف لوگوں نے مزاحمت، کیونکہ کوئی لیگل کور نہیں ہے. بالکل نہیں. تو اس پہ تو انہوں نے کہا تھا نا کہ ہم آرڈیننس جاری کر دیں گے. حکومت وفاقی حکومت ابھی تک تو نہیں ہوا، لیکن نہیں جاری کر سکتے جب باقاعدہ پارلیمان کے ذریعے قانون کے اندر لکھا گیا سن سیٹ کلاز. یس، یہ تو بات بالکل ٹھیک، بٹ حکومت تو ابھی بھی اسی لائن پہ ہی چل رہی تھی نا کہ ہم ایک آرڈیننس. تو کیوں آرڈیننس آیا پھر؟ آئی سپوز ایک کال ہے، جلدی سے لے لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہیلو سر. جی کون صاحب اور کہاں سے فرما رہے ہیں؟ جی سر پارکر سے مراد علی کھوسو سے رات کر رہا ہوں. جی کھوسو صاحب. سر بات یہ ہے کہ یہ جو سیاستدان بلے بلے کی بات کر رہے ہیں سر، ہاں، پرویز مشرف صاحب کی، ہم تو یہ کہنا چاہتے ہیں کہ مشرف صاحب جیسا بندہ کوئی ہم نے تو نہیں دیکھا ایسا کہ جو انہوں نے کرپشن کی انتہا کر دی، کیا حالت کی ہمارے پاس. تو تھر پارکر میں پینے کا پانی بھی مشرف صاحب نے لے آئے. بڑی بات ہے. تو کیا اب آج کل ہے پانی نا؟ ابھی تو سر پانی پینے میں آ رہی نہیں ہے، پتہ نہیں کہاں گیا. موٹریں پتہ نہیں. اچھا، تو یہ پرویز مشرف صاحب بس اتنا پانی دے گئے تھے جو ان کے اقتدار میں ہوتا تھر پارکر میں؟ یار یہ تو زیادتی کی. چلیں اگر ان کے دور میں آپ کو پانی مل رہا تھا تو اللہ ان کے درجات بلند کرے اور انہیں محفوظ رکھے جو انہیں بلا بلا کہہ کے مخاطب کرتے ہیں. ابھی ہم بریک لیں گے اور پھر میں اصل موضوع کی طرف چلیں. ایک سیگمنٹ تو اعتزاز احسن صاحب کی نظر ہو گیا، واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، پیج کو لائک کریں، کوئی نہ کوئی کامنٹ یا کوسچن لکھ کے ہمیں ضرور بھیجیں. مجھے بتایا گیا ہے کراچی سے کالر ہیں، پہلے ان کی بات سن لیتے ہیں پھر بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. نصرت صاحب، بشرا سید بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی جی. نصرت صاحب، مجھے اس یہ کشمیر کاز کے حوالے سے آپ بڑے جہاں دیدہ اور بڑی اونچی سطح کی بات کرتے ہو. کیوں مسلمان ممالک آپس میں نیٹو کی سطح پر کوئی اسلامی فوج نہیں تشکیل دے سکے جو آج ہم کشمیریوں کی ہیلپ کرتے؟ اور دوسرا یہ کہ کشمیر بنے گا پاکستان یا کفر اور اسلام کی جنگ، اس طرح کی ہماری باتوں نے کہیں اس کاز کو نقصان تو نہیں پہنچا رہے؟ جی میں آپ نے خود ہی جواب دے دیا. یہ دوسرا جو آپ نے بات کہی ہے، بات یہ ہے کہ عرب اور عجم کو ایک دوسرے کے ساتھ اپنے جھگڑے نمٹانے سے فرصت ملے گی تو ہی پھر کوئی، اور بیچارے کشمیری تو نہ عرب میں آتے ہیں نہ عجم میں آتے ہیں، وہ تو پھر اکسی تو آپ ٹھس سے کرسی. بہرحال مسئلہ یہ ہے کہ میں کل سے کوشش کر رہا تھا، میں یہ تمہیں کہہ رہا تھا کہ بھئی یہ کیا آپ مجھے الجھا دیتی ہیں پھکڑ پن میں وغیرہ وغیرہ، اور یقینی بات ہے اور آپ اچھی طرح سمجھتی ہو کہ اعتزاز احسن کا میں دل سے احترام کرتا ہوں، دوست ٹھیک ہے. لیکن ایک میں بگ پکچر کی طرف سے آنا چاہتا ہوں. میں بہت دنوں سے اس پروگرام میں کہے چلا جا رہا ہوں اکتا گیا ہوں اپنی تکرار سے خود ہی کہ افغانستان کے حوالے سے گیمز کھیلی جا رہی ہیں اور یہ بڑی خوفناک ہیں اور ہمیں ان پر نگاہ رکھنی چاہیے. آپ کو یاد ہوگا میرا ماتھا ٹھنکا جب وہ تاثیر صاحب کے شہباز بیٹا اتر سے بات. اچھا، اب اس کی بار تو کیٹیگوریکلی یہ نہیں کہا گیا، بس شہباز تاثیر نے یہ کہا کہ جناب ایک آپریشن ہوا اور آئی واز آن مائی اون. ٹھیک ہے. لیکن ہمارے سابق وزیر اعظم کے جو بیٹے تھے انہوں نے تو باقاعدہ رہائی کے بعد کیٹیگوریکلی امریکی افواج کے ساتھ کھڑے ہو کر ان کا شکریہ ادا کیا کہ وہ ان کے آپریشن کی وجہ سے ریکور اور بازیاب ہوئے. اب میں نے تمہیں کہنا شروع کیا
میں نے کہا گلمی نے بات یہ ہے کہ یہ تو کیٹیگوریکلی کہا گیا تھا کہ یہ جو امریکی فوج افغانستان میں ہے یہ خود کامبیٹ آپریشن میں حصہ نہیں لے گی. ہاں وہ تو رک گیا تھا 2014 کے بعد. تو یہ کیا اچانک ہونا شروع ہو گیا ہے؟ یہ وہی والی بات ساقی نے کچھ ملا نہ دیا ہو شراب میں. اب نئی بات، اب بائی ہائنڈ سائڈ میں کہہ سکتا ہوں کہ امریکنز نے یہ سوچا کہ یار یہ دو ہائی پروفائل بندے، ایک سابق گورنر جس کو مارا بھی گیا دن دہاڑے، ہاں اس کا بیٹا اتنے عرصے سے غائب، اسے بازیاب کرواؤ، سابق وزیر اعظم کے بیٹے کو بازیاب کرواؤ. یہ دونوں جب پاکستان پہنچیں گے تو عوامی سطح پر ایک پذیرائی ہمارے کہ جی ہماری وجہ سے یہ ہائی پروفائل لوگ جو اتنے عرصے سے تھے وغیرہ وغیرہ، تالیاں والیاں نہیں، اور گڈ ویل اور سب شکریہ وکریہ، اور اس کے نتیجے میں پھر جو توقعات وغیرہ مری، افغانستان مذاکرات طالبان، معاملہ نہیں بنا تو پھر غصہ دکھایا اور ولی محمد نامی کسی بندے کو مار دیا بلوچستان میں فرسٹ ڈرون اٹیک، اور اس کے بعد ہم بہت ناراض ہوئے، بڑی خود مختاری، بڑی یہ ٹھیک. اب سیدھا سادہ کیرٹ اینڈ سٹک ہو رہا ہے. ٹھیک، رائٹ، دھمکی بھی دو، تڑی بھی لگاؤ، ایسی گیم کھیل رہے ہیں. اور بنیادی طور پر جو گیم ہے ساری کی ساری وہ نیگیٹو ہے. وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد جب واپس آئیں گے تو کیا گیم کھیلی جا رہی ہے افغانستان میں، نصرت صاحب جو بات کر رہے ہیں اس پہ مزید اپنی گفتگو کو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے، ہمارا ٹویٹر آئی ڈی ہے بول بول پاکستان _ نصرت صاحب پریشر تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہر طرف سے آ رہا ہے، لیکن یہ جو انہوں نے ڈرون سٹرائک میں عمر خلیفہ کو مارا، اس پہ کیا ری ایکشن ہونا چاہیے؟ ہمیں خوش ہونا چاہیے کہ اے پی ایس کا ماسٹر مائنڈ جو ہے وہ آخرکار اس کو ٹھکانے پہنچا دیا گیا، یا میں یہی تو کہہ رہا ہوں. کیا مطلب سمجھے اس ٹویٹ سے؟ ہم سمجھ نہیں آئی، مجھے ٹویٹ تو آ گئی کہ یہ ہوا ہے. اب وہ یہ کہ اس میں یہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ ان کا یہ خیال تھا کہ شاید جنرل صاحب اس کے بعد دیکھتے کہ تھینک یو امریکہ. نہیں مطلب کہ بھئی اے پی ایس اتنے بڑے واقعہ جس کی وجہ سے آپریشن ضرب عضب کرنا پڑا. بالکل، ہم کہتے بھی ہیں کہ افغانستان میں جو طالبان ہیں ان کو اب یہی کنفیوژن جو کریٹ رکھنا، مطلب آج ڈان کا ہی ہمارے ایڈیٹوریل تھا، اس سے پہلے کہ یہ بات کنفرم، اس سے پہلے کہ یہ تو ابھی تھوڑی دیر پہلے آیا ہی ہے نا، اور اب تو بات کر رہے ہیں جس میں انہوں نے یہی کہا، اور یہ کہ گیمز کی بات ہوئی کہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر ہماری ٹیریٹری پہ منصور مارا جاتا ہے وہ تو ظاہر ہے ہمیں احتجاج تو جی ہم احتجاج، ہماری خود مختاری، ٹھیک ہے ہم شور مچاتے ہیں. اچھا اگر عمر نعرے وہاں مرے اور اس پہ افغانستان کہے کہ دیکھا جی، تو پھر یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ہاں بھی میاں تو وہ مولوی فضل اللہ بھی کہیں نہ کہیں تم نے چھپا رکھا ہوگا، بچا رکھا ہوگا. صحیح ہے، ٹھیک ہے نا. اچھا اب ہماری ہو گئی خود مختاری، افغانستان کے لیے ہو گیا کہ جناب ہمارے تو خود بے بس ہیں یہ وہ. ٹھیک، اب اس پوری سچویشن سے فائدہ کون اٹھا رہا ہے؟ وہی ہاتھی کے پاؤں میں سب کا پاؤں. اب امریکہ، ان کے وزیر دفاع موصوف پہنچے، وہ جو کیا ہے 17 مرتبہ نصرت صاحب ان کی پریس کانفرنس میں پاکستان کا ذکر ہوا، 17 مرتبہ، 17 ٹائمز. میں ٹرانسکرپٹ اس کا پڑھ رہی تھی تو گنا میں نے، اس میں 17 ٹائمز مینشن پاکستان گئے، افغانستان تھے. ٹھیک ہے نا، اس کا بھی سمجھ نہیں آتی. اب اس میں وہ بات جو میں آپ سے سوال کر رہا تھا کہ بی بی افغانستان میں مقیم امریکی فوجوں کو تو یہ تھا کہ انلیس بہت ڈائر سچویشن میں آپ کو مقامی افواج مدد کے لیے، اور وہ بھی موسٹلی کور، ایئر کور کے لیے، ہاں تو ورنہ آپ تو ادھر بھی ٹریننگ کے لیے آئے ہیں اور یہ وہ، ہاں باقی آپ خود سنبھالیں، مقصد 8400 سے. ہاں اب امریکی صدر نے کیا کیا؟ وارسا کے بعد یہ وہ 30 جون اس نے آتھورائز کر دیا ہے کہ وہ وہاں پہ اپنے جرنیل نکلسن کو کہ آپ جو ہو جس وقت چاہو کامبیٹ آپریشن کر سکتے ہو، انیشیٹ کر سکتے ہو. ٹھیک، تو وہ تو اپنے پری 2014 والی سچویشن میں آلموسٹ چلے گئے نا، جب ڈرا ڈاؤن ہوا تو اس سے پہلے اب جو صورتحال اس بات پر اور زیادہ کلیئر کرنے
पाकिस्तान यहाँ है, ये अफगानिस्तान है। इस बात को रब इन करता है अफगानिस्तान की सरजमीन पर जाकर अमरीकी वजीर दिफा खताब करते हुए अमरीकी फौजियों से। ठीक, मुख्तसरन वो ये कह रहा है कि जनाब आप हम प्रिवेंटिव स्ट्राइक्स करेंगे। ठीक, और ये ठीक है, ये प्रिवेंटिव स्ट्राइक्स जो हैं ये लफ्ज मेरी ऐजाद है, लेकिन ये मैं उस तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक एक लफ्ज पढ़ने के बाद आपको कह रहा हूं जो अफगान सदर और मौसूफ ने इकट्ठे की है। इसमें उन्होंने एक लम्हे पर बताया कि अब ये जो जनरल निकलसन है ये एंटिसिपेट, मैं प्रिवेंट का लफ्ज कह रहा हूं, ठीक है, वो एंटिसिपेट यानी देख सकता है, पेश भी नहीं कर सकता है कभी किस किस्म की सूरत हाल डेवलप हो रही है। और अर्ली स्टेजेस ऑफ प्लानिंग एंड यानी कि अर्ली स्टेज यानी कि अगर हो रही है प्लानिंग, उसके बाद उसको कैटेगोरिकली पूछा गया कि जनाब ये ड्रोन स्ट्राइक के जरिए आपने मुल्ला मंसूर को मारा। उसने कहा इसके बारे में तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता, जहां भी होगा हम ड्रोन स्ट्राइक करेंगे। और ये उनकी मतलब ये नहीं कहा इन कैटेगोरिकल वर्ड ये कि हम पर ये बड़े सालों से भी वो यही बात कर रहे हैं। अच्छा, हमेशा यही कहते हैं। अब दिस इज ये एक डेंजरस सिचुएशन इसलिए है बीबी कि पाकिस्तान को बायपास करते हुए यानी अमेरिका ने फिलहाल ओबामा ने फैसला ये किया है कि मुझे इनसे कोई उम्मीद नहीं है, तो फौजी वहां रखो। तो नंबर एक तो फौज रखो और फौज का रोल ज्यादा प्रोएक्टिव कर दो, और वो जो मैं लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं प्रिवेंटिव स्ट्राइक्स करें कि इससे पहले के वाकया हो, आपको इंटेलिजेंस आया, आप कार्रवाई कर डालो। इसकी वजह से अफगान हुकूमत का हमारे साथ रवैया जो है वो मजीद सख्त होगा। ऑलरेडी अशरफ गनी बकौल तुम्हारे ही कि 17 मरतबा, हाँ 17 मरतबा पाकिस्तान, वहां 2 मुल्क, एक का वजीर दिफा और एक का सदर, और जिक्र मेरा बिल्कुल, और जैसे कि आप कह रहे हैं उससे बेहतर है कि उनकी महफिल में है। इन दिस केस तो बिल्कुल नहीं है। तो ये जो एक इंटायर ये जो सूरत हाल बन रही है ये कोई इतनी खुशगवार सूरत हाल नहीं है। तो इसका मतलब है देव गिवन आपके कोई बातचीत हो सकती है, और जो क्वाड्रिलैटरल ये हो रहा था ये सब कुछ, अब इस पे कोई पेशरफ्त तो हम तवक्को ही ना रखें। लोगों को मसरूफ, कल जो है इमरान खान की शादी थी, अब कंदील का एक और अब वो मिल गया। वाकई मेरे ख्याल में उसका जिक्र भी ना करें, उससे सब 4 कॉलें आ जाएंगी। भारत एक वक्फा लेना है, वक्फे के बाद जब वापस आएंगे तो आज अफगानिस्तान पे हम गुफ्तगू कर रहे हैं। मैं नुसरत साहब को डिस्ट्रैक्ट नहीं कर रही किसी फजूल खबर से। वील कीप टॉकिंग, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई ना कोई कमेंट या क्वेश्चन हो तो जरूर लिख के भेजिएगा। यस नुसरत साहब। अब उम्मीद है मैं वही आपसे अर्ज से करता हूँ कि हमने न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स के जो सेगमेंट हैं मुबैना तौर पर न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स के सेगमेंट्स को हमने जिस बेदर्दी से इस्तेमाल किया, वाकई वक्त को ज़ाया और उससे हो ये रहा है कि बजाय बिग पिक्चर, और ये कोई मामूली बातें नहीं हैं, ये बड़े गहरे बादल हैं जो मंडला रहे हैं, पर हम देखना नहीं चाह रहे शायद, और कर रहे हैं। नहीं, लेकिन उसमें फिर हम चूंकि अच्छा इत्तेफाक ऐसा है कि पोस्टर लगाने वालों का भी वो जो है वो शुतुरमुर्ग इंतहाबी निशान है। तो एक हवाले से वो एक यानी कि कौमी जज्बात को काफी रिफ्लेक्ट करता है परफेक्टली भाई। बिल्कुल। अब सवाल ये पैदा होता है, देखो कि एक तो चलो स्टेट टू स्टेट ताल्लुकात होते हैं, तो अफगानिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की रियासत, एक पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट में। अब जब से ये बॉर्डर मैनेजमेंट का किस्सा शुरू हुआ, आपको याद है कि हर कॉलर्स की बहुतात होती थी, बिल्कुल, पूरे ज्यादातर जो है वो पश्तून इलाकों से आते थे। ठीक है, मैं बदनसीब लाहौर से आया हुआ, मैं कह रहा हूं कि नहीं यार, अफगान महाजरीन को हम इस तरह नहीं भेज सकते। एक सेंटिमेंट उनके खिलाफ बन गया है। लेकिन लोगों का जी के जनाब आप लोग यानी कि मुझे बाकायदा क्रिटिसाइज, हमें कॉल्स आती रही हैं जो। अच्छा, अब मैंने
اپنے علی اکبر سے ریکویسٹ کی, میں نے کہا یار بات سنو میری, مجھے تو جو فیڈ بیک جب بھی میں یہ کہتا ہوں کہ نہیں اس طرح نہیں ہوگا, تو آپ مجھے بتاؤ کہ کیا لوگوں کی ہوا کیا واٹر مینجمنٹ کا مطلب, نہیں اس کا بلو بیک یا اس کا کیا اثر, مطلب ایک عام آدمی خوش ہے پشاور میں کہ اس سے فیل گڈ فیکٹر جنریٹ ہو رہا ہے یا کیا ہو رہا ہے, تو اس نے مہربانی کی وہ بنا کے بھیجا ہے, دیکھتے ہیں کہ اس نے کیا ہمیں وہاں کا ہمیں موڈ بتایا تمہارے شہر کا. پاکستان اور افغانستان کے درمیان جاری کشیدگی کے بعد تورخم بارڈر پر آمد و رفت میں خاطرخواہ کمی آئی ہے. پولیٹیکل انتظامیہ کے مطابق واقعے سے قبل 7,000 لوگ روزانہ افغانستان سے پاکستان داخل ہوتے تھے, لیکن اب روزانہ صرف 300 سے 400 لوگ داخل ہوتے ہیں. بارڈر پر آمد و رفت میں کمی کے اثرات صوبے کی معیشت پر واضح ہونا شروع ہو گئے ہیں. بغیر دستاویزات کے افغانیوں کے داخلے پر پابندی کے باعث پشاور کی نجی اسپتالوں کی آمدنی 50% کم ہو کر رہ گئی ہے. صحت سے وابستہ لوگ صورتحال کو تشویشناک قرار دے رہے ہیں. تقریباً 50% لوگ جو تھے نا, وہ پیشنٹ جو تھے ڈیلی او پی ڈی جو تھی وہ افغانی ہوتے تھے. آج کل وہ 15 سے 20% پہ آ گئی ہے. تو اب خود حساب کر سکا, ہماری جو 1000 اگر او پی ڈی تھی تو 1000 میں سے 500 افغانی تھے, ابھی وہ یا 100 ہوں گے یا اس کے آس پاس ہوں گے. اسپتالوں کے ساتھ ساتھ ادویات کے کاروبار پر بھی منفی اثرات مرتب ہونا شروع ہو گئے ہیں. ادویات سے وابستہ لوگ بھی صورتحال سے کافی پریشان دکھائی دیتے ہیں. تو افغان جو بارڈر سیل ہوا تھا ابھی کھولا ہے دوبارہ, تو اس کی وجہ سے جو اس کے دستاویزات ہے اور پاسپورٹ وغیرہ جو بن رہے ہیں اس کے لیے, اس کی وجہ سے ہمارے کاروبار پہ 70% جو ہے نا نقصان ابھی ہم کو اٹھانا پڑتا ہے اور کاروبار بالکل خراب ہو گئے. افغانستان کی جانب سے پاکستان سے آٹے کی درآمد پر ٹیکس میں اضافے اور ہندوستان سے آٹے کی درآمد کی خبروں نے پشاور کے آٹے کے کاروبار سے وابستہ تاجروں کو پریشانی میں مبتلا کر دیا ہے. پشاور کے تاجر حاجی رام بیل گزشتہ 30 سالوں سے افغانستان تجارت کر رہا ہے اور روزانہ آٹے, چاول, دالیں اور دوسری اشیائی خوردنوش سے بھرے 70 سے 100 ٹرک افغانستان بیچتا تھا, لیکن گزشتہ ایک ہفتے سے وہ ایک ٹرک بھی نہیں بیچ سکا. وجہ افغانستان کی جانب سے پاکستان سے درآمدات پر ٹیکسوں میں 300% تک اضافہ ہے. ابھی جب افغانستان کے ساتھ یہ حالات میرے خیال میں ناسازگار ہیں, اسی وجہ سے افغانستان حکومت نے ہم پر 1 لاکھ کے بجائے تقریباً 4 لاکھ ٹیکس فی گاڑی پر لگایا ہوا ہے. میرے خیال میں ہفتہ ہو گیا, ایک بوری بھی نہیں جاتی ہے. یہ تقریباً لگاتار ہم روزانہ 100 گاڑی چاول اور آٹا بھیجا کرتے تھے. پاکستانی تاجروں کا کہنا ہے کہ بارڈر پر آمد و رفت میں کمی اور پاکستانی درآمدات پر اضافی ٹیکس کا فائدہ ہندوستان اور تاجکستان کے تاجروں کو پہنچے گا. تاجروں نے اپیل کی ہے کہ دونوں ممالک کے درمیان تجارت کے فروغ کے لیے نرمی برتی جائے. علی اکبر خان, ڈان نیوز, پشاور. کتنی دلچسپ ہے. اب میں لاہور سے آیا, اسلام آباد میں مقیم بیچارہ, میں یہی کہتا, میں نے کہا یار میں تو جب بھی وہاں گیا ہوں, کیونکہ اکثر میں پہلے جب ایکٹیو رپورٹنگ کرتا تھا تو میرا کافی فوکس افغانستان اور انڈیا پہ رہا, تو فیلڈ میں بہت جانا ہوتا تھا. تو ہسپتال اب وہ کہہ رہے ہیں 70% کمی, 50% ہاسپٹلز میں کمی, 70% ادویات کی کاروبار میں کمی, آٹا, چاول, مطلب, اور وہ افغانستان والے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے 60% اپنی امپورٹس پاکستان سے کم کر دی ہیں, مطلب کہ دے پریفر کہ وہ انڈیا سے خریدیں. اب کتنی خطرناک بات ہے نصرت صاحب. ایسے ایک جو تاریخی جو آپ کے کنیکشن رہے عوامی سطح سے, مطلب یہ کہ آپ کا وہ بھی, اور اس میں جو آ رہا ہے اب, مطلب کہ پشاور بنیادی طور پر تاجروں کا شہر, بالکل قصہ خانی, اور کم از کم تم تو سیٹھ اسی لیے بنے نا تم لوگ, یہی کرتے تھے نا. وہ جیسے یہ حاجی بیٹھا ہوا تھا, کوئی اس طرح کی کچھ چیزیں منگوا کے ٹرک بھیجے یہ وہ فلان ڈھماک. تو اب اس کے حوالے سے ایک اپنا ایک بلو بیک آتا ہے. دوسری طرف محمود خان اچکزئی سے منسوب ایک بیان آتا ہے, اس کا اپنا ایک بلو بیک. یعنی ہر صورت احوال کے اندر آپ کو ڈیوائسو, زیادہ نیگیٹو, اچھی خبر تو اس میں کوئی بھی نہیں تھی نا. اچھی خبر نہیں بنتی, کوئی بھی اس میں پازیٹیو ایسپیکٹ نہیں تھا کہ کیا ہوگا. پشاور سے کال. السلام علیکم جی.
हेलो जी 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 भाईजान, आप बात कीजिए। इनाम बात कर रहा हूँ सर, पिशावर से। जी भाईजान। सर आपने अभी कहा कि अगर ये लोग अफगानी पिशावर से चले जाए तो यहाँ पे हमारा कारोबार खराब होता है। मैं नहीं कह रहा, आपके ताजिर बता रहे हैं। मैं तो बेटा इस्लामाबाद में बैठा हूँ ना भाईजान। सर जी आप इस्लामाबाद में बैठे हैं, लेकिन आप बात पिशावर की कर रहे हैं। आप यहाँ पे आए, यहाँ के हालात देखे, यहाँ के लोग, देखा ये बंदे कहाँ के थे, ये लाख तक आ चुके हैं। अफगानियों से लोग यहाँ तक इतने तंग आ चुके हैं, इनको जाना चाहिए। अब नहीं तो ये लोग जिनसे, एक मिनट मेरे प्यारे भाई मेरी बात सुने ना, एक बंदे से तो नहीं, ये जिन लोगों से हमारे अली अकबर साहब बात कर रहे थे, ये आपको रावलपिंडी शहर खुदा न खास्ता लगा था, वो यानी कि पेशावर ही के थे ना वो लोग जिनसे बात कर रहे थे? बिल्कुल सर, ये मैं मानता हूँ। जहाँ तक कारोबार की बात है, हमने कभी ये नहीं कहा कि न परवेज खटक ने कहा न किसी और ने कहा कि हम अफगानिस्तान के साथ कारोबार नहीं करना चाहते। ये तो उनकी बात है। हम तो सिर्फ ये कह रहे हैं, हमारे लोग यहाँ के पठान तो सिर्फ ये चीज के कह रहे हैं कि इन लोगों को यहाँ से निकालो। यहाँ पे 15 लाख लोग इनके रह रहे हैं। अच्छा। तो 15 लाख लोग अगर 2 रोटियां वक्त के खाए तो 30 लाख तो दिन में रोटियां खाते हैं। इस नुकसान को तो आप देखें ना। नहीं तो वो क्या मुफ्त खाते हैं ये रोटी? नहीं, ये जो रोटी जो है, नहीं मुझे ये समझाएं, ये रोटी मुफ्त खाते हैं ये? सर जी मुफ्त तो नहीं खाते, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे लोग सड़कों पे भी तो रहते हैं। इनको ये जिन कैंपों में ये अफगानी रहते हैं, ये जो सड़कों पे लोग रहते हैं, इनको वहाँ पे नहीं रह सकते। अच्छा, आपका ये ख्याल है कि जो लोग सड़कों में हैं पेशावर में, ये अफगानों को खाली करवा के तो वो उनको दे दिया जाए, तो उनका किराया कौन देगा, उनके रहने सहने का? भाई मैं यही तो कह रहा हूँ कि मामला इतना पेचीदा है, इतना पेचीदा है कि जिसकी वजह से हमें सोचना बहुत पड़ेगा। इस वक्त कोई इंतहा पसंदाना पोजीशन कि भाई सारों को निकालो, रखो, करो, क्या करो, कोई ना कोई आपको दरमियानी रास्ते निकालने पड़ेंगे, वरना बहरान रहेगा। और इस बहरान का फ़ायदा वो जो मैं कह रहा हूँ कि हाथी के पाँव में सबका पाँव, क्योंकि उसने तो बड़ा इत्मीनान से ओबामा ने कहा कि ओके फाइन, मुझे आपने मिशन अकॉम्प्लिश नहीं करने दिया, ठीक है, मैंने तो ये अख्तियार इन्हें दे दिया, अब जो जनवरी में आएगी या आएगा वो जाने, उसका काम जाने। और साथ ही प्रोड्यूसर साहब कह रहे हैं कि घर जाएं आप लोग। चले आज का वक्त खत्म हुआ, लेकिन उस साहब हमें किसी सवाल का जवाब तो नहीं मिला ना, एक फिर भी क्वेश्चन मार्क के साथ ही छोड़ के जा रहे हैं सारे व्यूअर्स को। बहरहाल कल फिर मिलेंगे, कल तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।